दुरानी साहब, सबसे पहला सवाल मेरा जलसे से मुतल्लिक है। सेनेट वाला भी आपको मंजरनामा पता है कि सेनेट से क्या करारदाद मंजूर हुई, अभी वो पार्लियामान में तो आनी है, उसके ऊपर अमल दरामद तो अभी नहीं हो सकता, लेकिन आपको लगता है कि 8 सितंबर को जलसा हो रहा है एन वक्त के ऊपर, यानी 11th आवर में जाके ये फैसला ये नहीं कर देंगे कि NOC मनसूख कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह हम बड़ी अहम सी एक महफिल में बैठे हुए थे, काफी सियासी रहनुमा भी थे और दानिश्वर भी थे, तो वो जलसे की बात कर रहे थे कि होगा कैसे होगा। तो मैंने उन्हें कहा, यार ये 1 साल और 3-4 महीने हो गए हैं, रोज जलसा हो रहा है, एक जलसा और हो जाएगा तो वो भी हो जाएगा और होगा तो हो ही जाएगा। और जलसा इसलिए हो रहा है कि 75 से 80% एयर टाइम जो है हम चैनल्स का, वो एक फर्द और एक पार्टी को जा रहा है जिसका नाम इमरान। ऑपोजिशन भी उसी का नाम ले रही है, हुकूमत भी उसी का नाम ले रही है और सहाफत भी उसी का नाम ले रही है। तो हर रोज ही जलसा है और हर रोज ही जलसा इसलिए है कि हर रोज हजारों वोटर बढ़ रहे हैं, हजारों वोटर बढ़ रहे हैं और जितने पैदा हो रहे हैं वो भी उसी के बन रहे हैं। तो लिहाजा इसलिए आज से मैं समझता हूँ कि जलसे के रास्ते में अभी कोई रुकावट नहीं है। जलसा डेफिनेटली होगा इंशाल्लाह और वो तारीखी भी होगा, लेकिन तारीख तो पहले ही बदल चुकी हुई है। अब तो तारीख जो है उसने अपना एक नया धारा बना लिया है, एक नया रास्ता बना लिया है। उस रास्ते से तहरीक जो है वो अब तारीख और तहरीक दोनों वो अवाम के सरों और अवाम के हाथों और अवाम की ताकत से वो आगे की तरफ बढ़ती जा रही है और इसी तरह बढ़ते जाएंगे। दुरानी साहब, 8 तारीख का जलसा हो जाएगा, ये रोकें या ना रोकें, ये 27 मकाम तब्दील करें, मेरा तो एक तजर्बा कहता है ये 1 घंटे पहले भी ये जगह कोई नई दे दें तो 8 फरवरी की तरह अगर लोग बैगन का निशान ढूंढ सकते हैं, चारपाई का निशान ढूंढ सकते हैं, भिंडी का निशान ढूंढ सकते हैं, जूती का निशान ढूंढ सकते हैं, तो जगह ढूंढना तो मसला ही कोई नहीं है, जो आया है वो पहुंच ही जाएगा। तो बेशक क्या 8 के बाद ये PTI को रोक सकेंगे जलसे जुलूसों से? देखें जनाब, जलसे मैंने आपको, अब देखें मेरा जलसों के बारे में एक मुख्तलिफ राय है। मेरा ख्याल है कि जलसा तो दूर की बात है, NOC कैंसिल करके भी ये नहीं रोक सके, आवाम तो वहीं खड़े हैं। जलसे किस लिए करती हैं पार्टियां? ताकि अवाम में मकबूलियत बढ़े। ये जलसा रोकते हैं तो मकबूलियत 200 गुना बढ़ जाती है, जलसा होता है तब भी 150 गुना बढ़ जाती है। मतलब ये है कि ये जलसे होना, इन जलसों को रोकना, ये छुरी और खरबूजे वाला मामला है। जलसा हो तब भी खरबूजे ने कटना है, छुरी की खरबूजे पे गिरे या खरबूजा छुरी पे गिरे, तो खरबूजे ने तो कटना है। तो इसलिए इनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो अब कट चुकी है, इनकी जो नौकरियों का दौर है वो अब कट चुका है। ये जलसा करे तब भी खरबूजा है, ये जलसा रोके तब भी खरबूजा है, और छुरी इनके सर पे है, वो अब आनी है, उसको ये कुछ नहीं कर सकते। अच्छा दुरानी साहब, ये बताइए, अख्तर मेंगल साहब वाले मामले पे हुकूमत को डेंट पड़ा है या नहीं पड़ा? देखिए, अख्तर मेंगल साहब वाला जो सारा मसला है, वो असल मसला ये है कि इस वक्त सूबों में और मरकज में गैर नुमाइंदा हुकूमतें, और उन जहां पर जितने अरसे से ज्यादा अरसे से गैर नुमाइंदा हुकूमत चला रही है, वहां उतनी ज्यादा डिससेटिस्फेक्शन है और उतने ज्यादा मसाइल है। ये हुकूमत के लिए एक सबक है, पाकिस्तान के लिए भी एक सबक है, और वो ये है कि आपने अगर उनको चलना है, अगर आपने मुल्क को आगे बढ़ाना है, मुल्क अवाम के मुंतखब करदा लोगों को हुकूमत दे दे, पाकिस्तान पर वसाइल की, पाकिस्तान के ऊपर इन्वेस्टमेंट की। दुरानी साहब, आप इस्लामाबाद से निकले हैं, इस्लामाबाद के हलकों में आप बड़े अहम हलकों में बैठते हैं, ये सियासी अहम हलकों में, मैं दूसरे नहीं कह रहा, और दानिश्वरों में बैठते हैं। इस्लामाबाद के अंदर क्या गूंज है? देखिए जनाब, इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त जो है ना, बड़ी एक दिलचस्प सी सूरत हाल है।
اس وقت اسلام آباد کے جو سیاسی حلقے ہیں ان میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی اب کیا ہونا چاہیے. ہاں ہمیں بھی اب وہ سمجھتے ہیں کہ یار بولتے رہتے ہیں کچھ نہ کچھ ہو ہی جاتا ہے وہی نا. تو وہ کہتے ہیں جی اب کیا ہونا چاہیے. میں نے انہیں کہا جی جو سال پہلے ہونا تھا وہ بھی آج بھی وہی ہونا چاہیے, اور سال اگر 6 مہینے اور گزار دیں گے پھر بھی وہی کرنا پڑے گا. وہ یہ ہے کہ آپ ریکنسیلیشن کریں, مفاہمت کریں, قیدیوں کو چھوڑیں, اور قیدیوں کو چھوڑنے کے بعد کرسی کو چھوڑیں, کرسی ان کے حوالے کریں جن کی کرسی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ملک آگے بڑھے گا. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو اس صورت میں کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ اس گاڑی کو چلا رہے ہیں جس کی بریک کے اوپر آپ کی کرسی لگی ہوئی ہے. مطلب یہ ہے کہ یہ فارم 47 کی حکومت ایسی ہے جو کہ پاکستان کی ترقی کے بریک کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے. جب تک یہ حکومت بیٹھی رہے گی پاکستان کی گاڑی نہیں چلے گی, اور جب یہ حکومت اٹھے گی تو پاکستان کی گاڑی دوڑنا شروع کر دے گی. کیونکہ پوری دنیا اس وقت مشرق اور مغرب دونوں, چین, امریکہ, مڈل ایسٹ, IMF, ورلڈ بینک, تمام ملک یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک ٹریڈ روٹ ہے, پاکستان تجارت کو آگے بڑھانے کا راستہ ہے, لیکن اس کے اندر نہ سیکیورٹی موجود ہے اور نہ ہی اکنامک ڈیولپمنٹ موجود ہے, نہ ہی پبلک کا تعاون موجود ہے. اور اس کی ذمہ داری جو ہے وہ صرف اور صرف ان لوگوں پر ہے جو کہ قابض ہوئے میں اقتدار کے اوپر دشمن کی فوجوں کی طرح. اس وقت یہ جو اقتدار پہ قابض ملک کے دشمن ہے, جب یہ قبضہ ان سے ہم چھڑوا لیں گے پاکستان کے عوام, تو آپ دیکھیں پاکستان کیسے ترقی کرتا ہے, پاکستان کیسے خوشحال ہوتا ہے. اور پاکستان کے عوام جو ہیں, جو پاکستان سے باہر ہیں یا جو پاکستان کے اندر ہیں, وہ کس طرح اپنی جان مار کے اس ملک کو ترقی اور خوشحالی کے راستے کی طرف لے کے جائیں گے. اور اب تو دیکھیں ملک کے ادارے جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ ان میں کلیئرٹی آ رہی ہے کہ بھئی سیاست کرنا سیاستدانوں کا کام ہے, اور پاکستان کے اندر حکومت بنانا عوام کا کام ہے. اور اس کے علاوہ جو پاکستان کی ادارے کا کام ہے وہ اب اس کی طرف بڑھ رہا ہے, اور یہی اب ہونا ہے اور یہی کرنا پڑے گا. جب تک روک سکتے ہو تو روک لو, تبدیلی تو آ گئی ہے. درانی صاحب یہ بتائیے کہ تبدیلی کتنی آگے بڑھے گی اور کون کون سی اشکال میں دکھائی دے گی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے متعلق چاہے مگوئیاں اس وقت جاری ہیں کہ ایک طرف سے 4 وزارتوں کی آفر ہے, ایک طرف سے گورنرشپ کی آفر ہے, فلاں آفر ہے, فلاں آفر ہے, کس طرف کو جائیں گے؟ دیکھیں جی, وہ لیتے ہیں وزارتیں لیتے ہیں جی, تو بھی ان کا آپشن ہے, ٹھیک ہے, لیکن مولانا کا تو یہ بڑا کنسیڈرڈ اوپینین ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ ان حکمرانوں کی طرف دیکھو گے بھی تو چہرہ سیاہ ہو جائے گا. تو میں تو اس بات کو حقیقت سمجھتا ہوں. باقی جتنی بھی کہانیاں ہیں وہ چلتی رہیں گی, ٹھیک ہے نا جی. آج میری ملاقات بھی ہوئی ہے کچھ بزرگ سیاستدانوں سے جن کے ساتھ ان کی بھی ملاقات ہوتی رہی ہے, مولانا کی بھی, ہم بھی سب دیکھتے رہے. مجھے کہیں بھی نہیں لگ رہا کہ کسی کے پاس کوئی حل ہے. حل کسی کے پاس نہیں ہے. حل ایک ہی ہے کہ اقتدار جو ہے وہ عوام کے حوالے کر دیں. باقی ساری باتیں ہیں, اور باتوں کی صورت میں اب یہ لوگ جو امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جی فضل الرحمان صاحب ڈچ کر دیں گے, فلاں ڈچ کر